नहीं करता हूं। तो इसीलिए मैंने अब आपको जिक्र किया है कि शॉर्ट टर्म में अभी मैंने आपको लीकेजेस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। चीज़ें हैं हमारे पास, ट्रैक एंड ट्रेस है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया। तो हमारा किसका कसूर है? वो उसका IMF का तो कोई कसूर नहीं है ना। मैं ये काफ़ी चीज़ें जो बात करते हैं कि जी टैक्स टू GDP बढ़ानी है, 9.9% पे हैं हम, राइट? इसको 15% पे ले जाना है, इसमें कौन सी गलत बात है, राइट? जो सर्कुलर डेट है उसको कम करना है, एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है, SOE का रिफॉर्म करना है, प्राइवेटाइजेशन करनी है, इसमें कौन सी गलत बात है? कौन सी ऐसी चीज़ है जो पाकिस्तान के हक में नहीं है ये चीज़? और अगर हम नहीं करेंगे और इस वक्त नहीं करेंगे, राइट, जो प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है, ये डू और पैरिश वाली बात है। सो वी हैव टू गेट स्टार्टेड एंड वी हैव टू गेट स्टार्टेड बाय प्लगिंग द लीकेजेस दैट वी हैव ऑलरेडी। जो हमें जो करनी है, ये जो मैंने बात की है ट्राइब्यूनल्स में 1.7 ट्रिलियन, आप इमेजिन कर सकते हैं कि 9.4 ट्रिलियन के महसूलात का हमारा टारगेट है इस साल का, ठीक? अगर इसमें से आधा भी आ जाए, मैं ये कहता हूँ डिसीजन हो आधा भी आ जाए, उसके अलावा एक तखमीना है कि तकरीबन 3 ट्रिलियन के लीकेज है, जिसका मैंने सिर्फ एक एग्जांपल आपको दिया कि ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम हमने इंप्लीमेंट नहीं किया। उसका भी अगर आधा आ जाए तो इवन बिफोर वी गो टू अनटैक्स्ड एंड अंडर टैक्स्ड, राइट, तो ये जो ऑटोमेटिकली जो आपके महसूलात हैं 12 ट्रिलियन तक चले जाते हैं। कैन यू इमेजिन कि 2.5 ट्रिलियन से हम और क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं? और अंडर टैक्स एंड अनटैक्स वाला देखो भाई, तो बड़ी सिंपल सी बात है, हम सालों से दहाइयों से कर रहे हैं। इंडस्ट्री क्या है और उसकी टैक्स कंट्रीब्यूशन क्या है, सर्विसेज क्या है उसकी कंट्रीब्यूशन क्या है, और दो और जो सेक्टर्स हैं उनकी कंट्रीब्यूशन क्या है और टैक्स की कंट्रीब्यूशन क्या है। और वो जरूरी नहीं है कि कोई ऑटोमेटिक स्विच हमने करना है, बट हम फेज इन तो करें ना, उस जर्नी की तरफ तो जाएं। अच्छा, आपसे एक मुलाकात हुई थी 6 महीने पहले। सिर्फ लॉस मेकिंग इदारों की होगी या प्रॉफिट मेकिंग इदारे भी हैं इसमें शामिल? नहीं, अभी तो वो देखें जी, जो पाइपलाइन है, पाइपलाइन अभी बिल्ड हो रही है, तो इसलिए मैं तो सिर्फ अभी यही कहूँगा जो कम अज़ कम जो लॉस वाले इदारे हैं उनको तो हम उस पाइपलाइन में लेकर जाएं, लेकिन उस पर अभी काम हो रहा है। सर, आपसे 6 महीने पहले मुलाकात हुई थी, आपने खुद मुझसे एक बात कही कि IMF को ये बताने की और समझाने की ज़रूरत है, और आपका व्यू उस पर बड़ा क्लियर था कि ये जो इंटरेस्ट रेट है 22%, इस पर इकॉनमी या इंडस्ट्री नहीं चल सकती, और आपने कहा कि हम ये IMF को कहेंगे और बताएंगे, समझाएंगे। तो क्या अभी भी आप इसी व्यू पे हैं? एक बात, ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन का क्या बनेगा अब आगे, ये दूसरी बात, और तीसरी बात, आपको CCI से कभी निकाल देते हैं, कभी आपको चेयरमैनशिप से इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का हटा दिया जाता है, फिर शामिल किया जाता है, कभी हटा देते हैं, चीज़ में आपको एक्सक्लूड कर देते हैं वज़ीर आज़म। मैं आखिरी बात पहले कर दूं, इसको पर्सनैलिटीज़ को छोड़ दूं। इस वक्त हमें काम करना है कि हमने इसको एजेंडा को कैसे आगे लेके जाना है इम्प्लीमेंटेशन में। अगर मुझे कहीं इम्प्लीमेंटेशन में दिक्कत हुई तो फिर इस पे बात करेंगे, अदरवाइज लेट्स लीव द पर्सनैलिटीज आउटसाइड द पिक्चर। आपका जो अगला बजट होगा और IMF के साथ जो उस पे ऑलरेडी वजीर पेट्रोलियम इस पे स्टेटमेंट दे चुके हैं, उसमें मैं फर्दर ऐड नहीं सर, IMF के साथ जो आप डिस्कशंस करने जा रहे हैं अगले प्रोग्राम के लिए, और जो बजट लेकर आने वाले हैं, उसमें आवाम के लिए आप क्या रिलीफ देने चाहते हैं? वो तो देखें, जो फिस्कल स्पेस हो के अभी भी तो एक बात सिलसिला चल रहा है ना, रमज़ान पैकेज अभी बढ़ाया गया ना, 7.5 बिलियन से उसको 12.5 बिलियन किया गया। ये तो अभी हुआ है रमज़ान के दौरान। अब इसको आगे स्ट्रक्चरल बेसिस पे लेके जाना है, लेकिन जो मैं आपको बार बार ये बात करने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि देखें, अगर 9.4 ट्रिलियन आपके महसूलात हैं और उसके बाद आपके जो अखराजात हैं, अगर हमने अखराजात में अगर डेट सर्विसिंग को छोड़ भी दें तो हमारे जो ऑपरेशनल एक्सपेंसेस हैं उनको हमने नीचे लाना है गवर्नमेंट ने, और जो PSTP है उसको हमने पब्लिक प्राइवेट एंटरप्राइज की तरफ लेके जाना है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि इससे स्पेस अवेलेबल होगी। ये जो मैंने अभी लीकेजेस की बात की है, अगर ये लीकेजेस आप रोक दें आप, 2-2.5 ट्रिलियन का आपका एडिशनल फंड आ जाए, ये कहाँ जाएगा? इट विल गो टुवर्ड्स द मार्जिनलाइज्ड पॉपुलेशन इन द फर्स्ट इंस्टेंस। जो BISP का प्रोग्राम है उसको हमने फर्दर उसको हमने जनरस करना है, बट देन ऑल्सो everything that you've talked about, first of all supporting the domestic consumers and the industry. तो ये जब तक हमें वो स्पेस नहीं मिलेगी उसमें हम आगे नहीं जा सकेंगे। बाकी जो बात है वो जो बजट के वक्त होगा इंशाल्लाह उसको डिस्कस करेंगे। मैं इनका जवाब दे दूँ। देखिए, कोई भी जो जब आप किसी ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ जा रहे होते हैं, इट्स ऑलवेज पीपल, प्रोसेस, टेक्नोलॉजी। सिर्फ टेक्नोलॉजी से बात नहीं हो सकती। अगर आपका प्रोसेसेस आर ब्रोकन
اور ان پروسیسز کو آپ آٹومیٹ کر دیں تو وہ 0/0 ہی رہے گا. اسی طرح جو پیپل ہیں الٹیمیٹلی تو دے آر دا ونز نا ہو ڈرائیو دا ایجنڈا. تو اس لیے ہمارا ان جو FBR کی ریسٹرکچرنگ ہے جو ڈاکٹر شمشاد اختر نے اس کو کیئر ٹیکر ایڈمنسٹریشن میں شروع کیا, ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. انہی کی مدد سے وہ ایک کمیٹی آپ کہہ رہے ہیں نا جی آپ کبھی اندر ہیں کبھی باہر ہیں, تو اس کے بھائی چیئرپرسن میں ہوں, ٹھیک ہے. تو وہ اس میں ڈاکٹر شمشاد ہیز بین ویری کائنڈ کہ انہوں نے جوائن کیا. ہمارے پاس اور ایکسپرٹس ہیں تاکہ جو اس کی اور اس میں یہ پیپل پروسیس والی جو چیز ہے وہ بالکل ہم ساتھ لے کر آئیں گے. ڈیجیٹلائزیشن والا جو ایجنڈا ہے اس پہ بھی یہ ہم باتیں نہیں کر رہے ہیں. 8 تاریخ کو ورلڈ کلاس کنسلٹنٹ کے لیے RFP ایشو ہو جائے گا ڈیجیٹلائزیشن کے لیے, اور یہ ایسا کنسلٹنٹ ہم لائیں گے جس نے پاکستان جیسی ایمرجنگ مارکیٹس میں کام کیا ہو تاکہ وہ ڈیزائن بھی کام کریں اور اس کی امپلیمنٹیشن بھی کام کریں. اس کا ٹائم فریم کیا ہے؟ انشاءاللہ بائی اینڈ آف اپریل وی ول بی اپوائنٹنگ دیٹ کنسلٹنٹ اینڈ اناؤنسنگ دیٹ کنسلٹنٹ. آپ اسپرنگ میٹنگ میں جا رہے ہیں, اسپرنگ میٹنگ میں جا رہے ہیں تو SDA پروگرام کرنے کے بعد نہیں یہ تو جو اسپرنگ میٹنگز کے لیے جا رہے ہیں نا جو واشنگٹن میں ہوتی ہیں, تو وہاں IMF سے ملاقات ہوگی, ورلڈ بینک سے ملاقات ہوگی, اور اداروں سے ملاقات ہوگی. لیکن اس میں ہم اپنی جو ریکویسٹ ہے کہ وی گو انٹو دا EFF پروگرام اس کو اور فردر فارملائز کریں گے اور اس کے تھوڑے سے خد و خال کوشش کریں گے ڈسکس کرنے کی. لیکن دوز ڈسکشنز ول گو انٹو اینڈ اپریل انٹو مے. ہمارا امید کر سکتے ہیں کیونکہ ابھی کوئی ایسی ان کے ساتھ کوئی فائنل نہ ڈسکشن ہوئی ہے نہ ایگریمنٹ ہوئی ہے, لیکن ہماری خواہش ہے کہ بائی دا ٹائم دیٹ وی ریپ اپ دس فسکل ایئر, سو اینڈ جون ارلی جولائی تک کم از کم اسٹاف لیول ایگریمنٹ تک ہم پہنچ جائیں. تو یہ ہماری خواہش ہے. بٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو بی ویری کلیئر. پروگرام کا سائز آپ نے کتنا اپروچ کریں گے پروگرام کا سائز؟ سورے پہلا سوال آپ کا کیا تھا؟ اچھا دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ آپ کا سوال ہے بیکاز آئی آلریڈی مینشن ٹو یو کہ جو ٹیک کی جو سائڈ ہے وہ اس اے ہیوج اپ سائڈ فار پاکستان انشاءاللہ. کیونکہ دیکھیں جو ٹیکنالوجی والا ہے یا سافٹ ویئر ایکسپورٹس ہے, اگر آپ دیکھیں تو ہسٹری از ناٹ اے پروڈکٹر آف دا فیوچر, کیونکہ یہ پچھلے 2-3 سال میں یہ آیا ہے. اور آئی گیو لاٹ آف کریڈٹ ٹو ڈاکٹر عمر سیف ان دا کیئر ٹیکر ایڈمنسٹریشن ایز ویل, کیونکہ وہ بھی ایگزیکیوشن اور امپلیمنٹیشن کی طرف گئے ان پرووائڈنگ دا انیبلنگ انوائرمنٹ فار دا فری لانسرز. تو انشاءاللہ اس سال رفلی 3.2 بلین کی ایکسپورٹ ہوگی جو ہماری سافٹ ویئر ریلیٹڈ ٹیک سپورٹ. اب ہمیں کس نے روکا ہے؟ ہمیں کس نے روکا ہے کہ ہم اس کو 4-4.5 بلین اگلے سال نہ لے کے جائیں؟ تو یہ سارے ہمارے کنٹرول میں ہے کہ ہم نے فار ایگزامپل اگر وہ جس طرح اسٹیٹ بینک نے جو ان کا ریٹینشن پرسنٹیج تھا وہ 30 سے 50% کر دیا, رائٹ, اس سے فلوز آنے شروع ہو گئے. ان کو ڈیبٹ کارڈ چاہیے وہ بھی ہمارے کنٹرول میں ہے, ان کو اور فیسلٹیز چاہیے وہ بھی ہمارے کنٹرول میں ہے. تو وی ول ورک, منسٹری آف فائنانس ول ورک ویری کلوزلی ود شاہزہ خواجہ اینڈ ہر ٹیم ٹو پرووائڈ فل سپورٹ. اور یہی میں نے بات کہی ہے کہ دیکھیے یہ جو ہول آف دا گورنمنٹ کو ہم نے اس ایڈمنسٹریشن نے آپریشنلائز کرنا ہے. اگر ہم صرف اپنی منسٹریز میں بیٹھے رہے اینڈ وی ڈو ناٹ آپریشنلائز کہ جس منسٹری میں ضرورت ہے ہم ایک دوسرے کی مدد کریں, تو آئی تھنک دیٹس گوئنگ ٹو بی ویری کریٹیکل کمپوننٹ. دوسرا آپ نے بات کی SME فائنینس کی, وہ ابھی میری 11:30 بجے گورنر صاحب کے ساتھ میٹنگ ہے along with the bank CEOs. تو اس میں یہ انشاءاللہ ڈسکشن ہوگی کہ اس کو, کیونکہ دیکھیں میں آپ کو کہوں گا کہ 3 سیکٹرز جو ہیں ان کو ہم نے آگے لے کر جانا ہے, ان کی فائنینسنگ بڑھانی ہے. ایسے